बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। आज 18 मार्च 2025 मंगल के दिन एक जानिब पार्लियामेंट में कौमी सलामती कमेटी का पार्लिमानी इजलास जारी है, तो वहीं दूसरी जानिब असल इजलास जिस पर पूरी कौम की नजरें थीं, वो इजलास भी खत्म हो गया है। इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात हुई है और एक जानिब तो इस इजलास में जो कि पार्लियामेंट में हुआ, अस्करी क़यादत ने ब्रीफिंग दी। उस इजलास के बायकॉट के हवाले से कप्तान ने आज क्या ऐलान किया है, इसके साथ ही साथ इमरान खान साहब के साथ इस वक्त अडयाला जेल में क्या बर्ताव किया जा रहा है, एक मरतबा फिर सख्तियां बढ़ा दी गई हैं। इस हवाले से इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, लेकिन इससे भी ज्यादा अहम यह है कि इमरान खान ने आर्मी चीफ के नाम पैगाम जारी किया है। इस इंतहाई क्रूशल मौके पर, इस इंतहाई क्रूशल मरहले पर कप्तान का आर्मी चीफ के नाम जो पैगाम है वो बहुत इंपॉर्टेंस का हामिल है। लेकिन इससे भी ज्यादा अहम सिक्योरिटी कमेटी के इजलास का नतीजा, इसका जो नतीजा है वो ज्यादा अहम है। और इस सब में महमूद खान अचकजई, जिन्होंने कल रात ये कोशिश की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सोलो फ्लाइट लेने जा रही है और इमरान खान साहब से मुलाकात के बगैर ही इस इजलास में शिरकत करने जा रही है, महमूद अचकजई और अलामा राजा नासिर अब्बास ने स्टैंड लिया। इसकी वजह से पीटीआई को भी स्टैंड लेना पड़ा। अब महमूद खान अचकजई ने जो लंका ढाई है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस सब के अंदर जो सिचुएशन है वो यकसर तब्दील हो चुकी है। और अब अगर हम ये कहें कि खेल बाज़ाब्ता तौर पर कप्तान के हाथ में आ गया है, तो ये कहना गलत नहीं होगा। कौमी सलामती कमेटी का अहम तरीन इजलास, जिसमें वजीर आजम, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, डीजी ISI जनरल आसिम मलिक, डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस, डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस, तमाम विफाकी वुजरा माइनस मोहसिन नकवी जो कि आजकल मंजर आम से गायब हैं, चारों सूबों के वुजराए आला और तमाम पार्लिमानी पार्टियां एक्सेप्ट फॉर दी ऑपोजिशन पार्टीज। और ऑब्वियसली पार्लिमानी इजलास जो होता है उसका मकसद ही ऑपोजिशन को ऑन बोर्ड लेना होता है, क्योंकि हुकूमत के साथ तो डायरेक्टली अस्करी क़यादत की अपनी एंगेजमेंट्स चल रही होती हैं। और कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुला लेते। पार्लिमानी कमेटी बराए कौमी सलामती के इजलास का मकसद भी यही था, लेकिन यह मकसद किल हो गया क्योंकि ऑपोजिशन ने इस इजलास का बायकॉट किया और यकनुकाती एजेंडे पर बायकॉट किया। उन्होंने कहा कि भाई इमरान खान से मुलाकात करवाओगे तो हम जाने देंगे। अब अली अमीन गंडापुर ने तो इसमें शिरकत की है नाज़रीन कराम, इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ बीइंग चीफ मिनिस्टर, वो वजीर आला हैं। सियासी कमेटी ने अली अमीन गंडापुर को कहा कि आप जाएं, क्योंकि आप अपने सूबे की नुमाइंदगी कर रहे हैं, लेकिन पीटीआई की कोई नुमाइंदगी इसके अंदर नहीं होगी। आपने लेकिन इमरान खान का मौक़िफ़ भी सामने रखना है और आपने दबंग तरीके से ऑपरेशन जो है उसकी भी मुखालफत करनी है। अब अली अमीन गंडापुर साहब ने इस इजलास में जो खिताब किया, आर्मी चीफ ने 50 मिनट का खिताब किया, फिर DGMO ने 1 घंटे की ब्रीफिंग दी, सवाल जवाब हुए, बहुत कुछ हुआ। लेकिन अली अमीन गंडापुर ने कौमी सलामती कमेटी इजलास से खिताब में अफवाज पाकिस्तान की दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियों को खिराज तहसीन पेश करते हुए कहा कि फौज ने खैबर पख्तूनख्वा में अमन के लिए बहुत काम किया। हमारे सूबे में सिक्योरिटी के मसाइल मौजूद हैं। पुलिस फोर्स और दीगर सिक्योरिटी फोर्सेज का हम मोराल बढ़ा रहे हैं। पुलिस की तनख्वाहों में भी हम इजाफा कर रहे हैं। जम होने वाले कबायली इजला को मुकम्मल जो वसाइल हैं वो फराहम ही नहीं किए जा रहे। हम बारहा विफाक से ये मामला उठा भी रहे हैं, लेकिन विफाक इसके अंदर पीछे हट रहा है और विफाक इसके अंदर हमारे साथ ताउन नहीं कर रहा। तो अली अमीन गंडापुर ने इस हद तक तो बात की। अब ऑपरेशन के हवाले से क्या मामला है, इस पर एक बहुत बड़ा इंकशाफ जो है वो महमूद खान अचकजई ने किया है। और महमूद खान अचकजई ने कहा है कि हमने बायकॉट का फैसला इसलिए किया क्योंकि ये हमें फंसाने की एक साजिश थी, यानी इट वॉज अ प्लॉट, इट वॉज अ प्लान, हमें ट्रैप करने के लिए, हमें फंसाने के लिए। पीटीआई वालों ने अपने नाम दे दिए थे 10 MNAs और 4 सेनेटर्स के। फिर पीटीआई को कुछ इंफॉर्मेशन मिली और इस सब के अंदर चूंकि इमरान खान साहब की वाज़ेह हिदायत थी नहीं, और अब जो अलीमा खान की गुफ्तगू है उसके साथ जब हम इसे कनेक्ट करेंगे महमूद अचकजई के दावे को, तो इसमें आपको मजीद चीजें क्लियर हो जाएंगी। महमूद खान अचकजई साहब कहते हैं कि एक एलामिया जारी कर दिया जाता कि ब्रीफिंग हो गई, तहरीक इंसाफ के ये लोग आए थे, ऑपरेशन का फैसला हो गया। मतलब ये कह देते जी कि ऑपरेशन नागुजीर है, ऑपरेशन का फैसला हो गया, पीटीआई के ये बंदे आए थे। फिर आप ढिंडोरा पीटते रहते कि हमने तो ऑपरेशन से इख्तलाफ किया था, किसी ने मानना नहीं था, इन्होंने बस सोलो फ्लाइट ले लेनी थी और दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन जो है वो शुरू कर देना था। इसलिए इस साजिश को नाकाम बनाने के लिए और फंसाने की, हमें ट्रैप करने की जो साजिश है
اسے ناکام بنانے کے لیے ہم نے یہ سب کیا اور اسے ناکام بنانے کی خاطر ہی ہم نے اس ساری صورتحال سے نکلنے کے لیے اس اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ اب علیمہ خان صاحبہ جو ہیں انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کی، اچھا اس کے بعد پی ٹی آئی کی پولیٹیکل لیڈرشپ نے بھی خان صاحب سے ملاقات کی ہے۔ ایک اجلاس پارلیمنٹ میں چل رہا تھا عسکری قیادت کی بریفنگ کا، تو دوسرا اجلاس اڈیالہ جیل میں عمران خان کی صدارت میں چل رہا تھا۔ اور یہ یاد رکھیے گا، اگر آپ نے نیشنل کنسنسس کرنا ہے تو اب یہ بات نظام کو، مقتدرہ کو اور حکومت کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ قومی یکجہتی اور ایک نیشنل کنسنسس جو ہے دہشت گردی کے خلاف، اس کا راستہ اڈیالہ جیل کے قیدی نمبر 804 عمران احمد خان نیازی کے سیل سے ہو کر گزرتا ہے۔ اس کے علاوہ there is no other way، کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ یہ چیز آپ اپنے ذہن نشین کر لیں۔ اب آپ دیکھیں کہ ایک طرف ان کی نیک نیتی کا یہاں سے اندازہ لگائیں، کتنی نیک نیتی ہے کہ خان صاحب پہ سختیاں بڑھا دی گئی ہیں۔ عمران خان صاحب کی ہمشیرہ علیمہ خان صاحبہ خان صاحب سے ملی ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے جمعرات والی ملاقاتیں جو ہیں وہ انہوں نے بند کر دی ہوئی ہیں، منگل والی ملاقات ہو رہی ہے، آہستہ آہستہ لمٹ کر رہے ہیں خان صاحب سے ملاقاتیں۔ اب علیمہ خان صاحبہ نے یہ کنفرم کیا ہے اڈیالہ جیل میں ملاقات کے بعد گفتگو کرتے ہوئے کہ عمران خان نے بتایا کہ ان کو 5-6 دن سے اخبار نہیں دیا جا رہا ہے، عمران خان صاحب کا ٹی وی چینل بند کر دیا گیا ہے۔ جب ہماری ان سے ملاقات ہو رہی تھی تو وہ ہر چیز سے بے خبر تھے، کسی چیز کی ان کو کوئی خبر نہیں تھی۔ خان صاحب had no idea what is happening outside the country، یعنی عمران خان صاحب کو اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے۔ ملاقات تو دور کی بات، خان صاحب تک انفارمیشن بھی نہ پہنچے، بھئی پی ٹی وی بھی نہ دیکھ سکے عمران خان صاحب۔ اخبار جو ان کا رائٹ ہے، ہر سٹیزن کا رائٹ ہے، چاہے وہ پریزن میں ہے، کہ اس تک اخبار پہنچے، اخبار بھی نہیں پہنچنے دیا گیا۔ اب یہاں سے آپ نیک نیتی کا اندازہ لگا لیں۔ اور اب میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان صاحب کے والے سے بیرسٹر غور ملاقات سے پہلے کہہ رہے تھے بھئی میرا تو یہ فیصلہ تھا، مجھے تو یہ ذاتی طور پہ لگتا تھا ہمیں اجلاس میں جانا چاہیے تھا، لیکن پارٹی کا فیصلہ ہے۔ اب جب بیرسٹر غور صاحب خان صاحب سے مل کر باہر آئے تو پھر ذرا سیٹنگ ہو گئی ہوئی تھی، ٹیوننگ خان صاحب نے کر دی ہوئی تھی۔ تو بیرسٹر غور نے کہا کہ عمران خان نے تحریک انصاف کے قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں شرکت نہ کرنے کے فیصلے کی تائید کر دی ہے۔ عمران خان صاحب نے اس پر ٹھپا لگا دیا ہے کہ یہ آپ نے ٹھیک کیا۔ اب خان صاحب سے پوچھنا تھا نا، خان صاحب ہمارے سامنے دو راستے تھے، ہم چلے جاتے یا ہم نہ جاتے، تو خان صاحب نے کہا ہے صحیح کیا نہیں گئے آپ۔ اب یہ کتنی بڑی بات ہے، اسے آپ کنیکٹ کریں عمران خان صاحب کی اخباریں بند ہونے اور ٹی وی بند ہونے سے، اور پھر محمود خان اچکزئی کی اس سٹیٹمنٹ کے ساتھ کہ اس اجلاس کا نتیجہ یہ نکالا جانا تھا، اس اجلاس کا نتیجہ یہ نکلنا تھا۔ This is something very big۔ اب عمران خان صاحب نے سب کے اندر یہ بات واضح طور پر ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کہہ دی ہے۔ ایک تو خان صاحب نے کہا کہ میری اخباریں بند ہیں جی، میرے بچوں سے میری بات نہیں کروائی جا رہی، میرے ذاتی معالج سے میرا چیک اپ نہیں کروایا جا رہا، پارٹی کے وکلا سے ملاقات نہیں کروائی جا رہی، اور جو میرے ڈینٹسٹ ہیں ان کی اپوائنٹمنٹس مجھے نہیں دی جا رہی، ٹی وی میرا بند کر دیا گیا، یہ سب کچھ میرے ساتھ ہو رہا ہے۔ اور پھر خان صاحب نے علیمہ خان کے ذریعے یہ پیغام بھیجا ہے کہ تحریک انصاف میری اجازت کے بغیر، عمران خان کی اجازت کے بغیر، 804 کی اجازت کے بغیر اے پی سی میں شرکت نہیں کر سکتی، نہ ہی پارلیمانی قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں میری جماعت شرکت کرے گی، اور نہ ہی میری جماعت جو ہے وہ کسی آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کرے گی۔ اینڈ دس از اے ڈائریکٹ میسج ٹو دی اسٹیبلشمنٹ کہ آپ ایک نیشنل کنسنسس بلڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس راستے سے ہو کر اس کی طرف جانا پڑے گا۔ آپ اس وقت بھی پارلیمنٹ میں سب سے بڑی اپوزیشن جماعت جو ہے وہ پی ٹی آئی ہے، اور سپریم کورٹ کا مخصوص نشستوں والا فیصلہ جو کہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہا وہ امپلیمنٹ ہو جائے تو سب سے بڑی پارلیمانی جماعت ہے۔ وہ جماعت ہی اگر غیر حاضر رہے گی، بائیکاٹ کرے گی، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر نیشنل کنسنسس کا دعویٰ آپ نہیں کر سکیں گے۔ اچھا، اس کے بعد اے پی سی بھی نہیں بلانی تھی، انہوں نے کہہ رہا تھا پارلیمنٹ سپریم ہے، پارلیمنٹ میں فیصلہ ہو گیا، لیکن اب اس اجلاس کا چونکہ بائیکاٹ ہو چکا ہے تو یہ اجلاس اپنی قدر کھو چکا ہے۔ اب اس میں کوئی بھی فیصلہ جو ہے وہ الٹیمیٹ نہیں ہوگا، اور اس سب کے اندر عمران خان صاحب نے واضح کر دیا ہے کہ پی ٹی آئی میری اجازت کے بغیر اس میں شرکت نہیں کر سکتی، جو مرضی ہو جائے۔ دس از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔